औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम क्या नहीं तरा आपने देखा इलल्लज़ीना तरफ उन लोगों के यज़अमूना ज़ा आइन और मीम रूट वर्ड है दावा करते हैं जाम करते हैं अन्नहुम बेशक वो आमनु वो ईमान लाए बिमा उस पर जो उनसिला नाजिल किया गया इलेका आपकी तरफ वमा और जो उनसिला नाजिल किया गया मिन क़ब्लिका आपसे कबल युरीदूना वो अ, चाहते हैं अन ये कि यतहाकमू वो फैसला ले जाएं इला तागूती तागूत की तरफ। किसी ने कहा था कि नाज़ला से जब उनजिला की तरफ आता है लफ्ज तो उनजिला से ये मुराद ये होता है कि एक ही मर्तबा इकट्ठा नाजिल कर देना, और वो कुरान के लिए नहीं बल्कि पिछली किताबों के लिए आता है, आया है, ये लफ्ज यूज किया जाता है। देखिए अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि अलम तरा इलल लज़ीना यज़अमूना अन्नहुम आमनू बिमा उनज़िला इलैका, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नाजिल किया गया। ठीक है, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका, और जो आपसे पहले भी नाजिल किया गया। तो इससे मुराद ये है कि कुरान के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। हम इसको खास नहीं कर सकते कि ये सिर्फ पिछली किताबों के लिए है। इला तागूती तागूत तागूत की तरफ वक़द और तहकीक उमिरू वो हुक्म दिए गए अन ये के यकफुरू वो कुफ्र करें बाईदा बाईदा दूर का सॉरी वक़द और तहकीक उमिरू वो हुक्म दिए गए अन ये के यकफुरू वो कुफ्र करें बिही इसका व युरीदु और चाहता है अशैतान और शैतान अन ये के युदिल्लहुम कि वो गुमराह कर दे हम उन्हें दुलालम बाईदा दूर की गुमराही में। गुमराह करना दूर की गुमराही में उनको गुमराह करते कि जहां से वो हदायत की तरफ पलट ना सके। वाइदा और जब कीला कहा जाता है लहुम उनको ताआलो आओ इला माँ इला तरफ माँ उसके जो अंज़लल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ताला ने व इला रसूली और रसूल की तरफ रअयता आप देखते हैं या रूट वर्ड है रअयता आप देखते हैं अल मुनाफिकीना मुनाफिकों को या सुद्दूना वो रोकते हैं सौद दाल दाल रूट वर्ड है अन का आपसे सुदूदन रुक जाना। फकैफा तो क्या होता इज़ा जब असाबत हम सौद वाउबा रूट वर्ड है असाबत हम पहुंचती है हम उन्हें मुसीबतुन कोई मुसीबत बीमा बावजह उसकी जो कद्दमत कदम होता है, कदम का मतलब होता है जो कदम आगे बढ़ते हैं। कद्दमत आगे भेजा ऐदीहिम उनके हाथों ने जमा ये मोनस का सीगा है मुसीबतुन की वजह से आगे भेजा उनके उनके हाथों ने सुम्मा फिर जाऊ का वो आ जाते हैं का आपके पास यहलिफूना कस्में खाते हैं बिल्लाही अल्लाह ताला की इन नहीं अरदना इरादा किया हमने इल्ला मगर एहसानन एहसान का व तौफीकन और मुवाफिकत का। उलाइका मुवाफिकत जो दिलों में मोहब्बत डालना होता है उसको कहते हैं मुवाफिकत। उलाइका अल्लदीना यही वो लोग हैं अल्लदीना वो जो यअलमुल्लाहु जानता है अल्लाह ताला मा फी कुलूबिहिम जो उनके दिलों में है। फ़आरिद पस एराज कीजिए अन्हुम उनसे वाइज़हुम और नसीहत कीजिए हम उन्हें वाज कीजिए उन्हें वकुल और कह दीजिए लहुम उनके लिए उन्हें कुल यहाँ पर जो लफ्ज है ये अमर का सीगा है लहुम उन्हें फी अनफुसिहिम जो उनके दिलों में है कौलन कौलन बात बलीगन पहुंचने वाली पुरअसर बात बलीग ममा और नहीं अरसल ना भेजा हमने मिर रसूलिन कोई रसूल इल्ला मगर लियुताअ के ताकि वो अतात किया जाए। कोई रसूल हमने इसलिए नहीं भेजा ताकि वो इताअत किया जाए बिइज़्निल्लाहि अल्लाह ताला के इज़्न से। वलो और अगर इज़ जब ज़लमू उन्होंने जुल्म किया अनफुसहुम अपनी नफ्सों के साथ अपनी जानों के साथ जाऊका वो आ जाते हैं का आपके पास फस्तगफरू बस इस्तगफार कीजिए
وہ بخشش فاستغفروا، بس وہ بخشش مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، واستغفرا، اور بخشش مانگتے ہیں لہم ان کے لیے، الرسول رسول، لوجدو لوجدو البتہ وہ پاتے اللہ تعالیٰ کو توابن بہت توبہ قبول کرنے والا، اور رحیمن بار بار رحم کرنے والا۔ فلا پس نہیں، و قسم ہے ربی کا آپ کے رب کی، واہ کا معنی اس لیے قسمی آیا کیونکہ رب کے نیچے زیر ہے، تو ہمیں پتہ چل گیا واو جو ہے یہ قسمیہ ہے۔ فلا پس نہیں، واہ ربی کا، اور قسم ہے آپ کے رب کی، لا یؤمنون نہیں وہ مومن ہو سکتے، حتیٰ یہاں تک کہ یحکمون کا وہ منصف بنائیں، کا آپ کو محکم بنائیں آپ کو، جس کا فیصلہ جو فیصلہ کرنے والا ہوتا ہے، فیما اس معاملے میں جو شجرہ اختلاف ہوا، بینہم درمیان ان کے، ثم پھر لا یجدو نہیں وہ پائیں، فی انفسہم اپنے نفسوں میں، حرجن کوئی تنگی، مما اس سے جو قضیتا فیصلہ کریں تا آپ۔ جب ہم کہتے ہیں نا کہ کوئی، ہم لوگ اکثر اوقات یہ لفظ استعمال کرتے ہیں رضا الہی سے فوت ہو گیا، رضا اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہوتی ہے، قضائے الہی کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے، ٹھیک ہے، تو جب کوئی فوت ہوتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی قضا سے، اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے فوت ہوتا ہے، تو قضیتا فیصلہ کریں آپ، وَيُسَلِّمُوا اور وہ تسلیم کر لیں، تسلیماً پوری طرح تسلیم کرنا، ولو اور اگر انا بے شک ہم کتبنا لکھ دیتے ہم علیہم ان پر، ان قتلوا کہ قتل کرو، انفسکم اپنے نفسوں کو، اب خروجو یا نکل جاؤ، من دیارکم اپنے گھروں سے، ماں نہ فعلوہ وہ کرتے ہو اسے، الا مگر قلیل بہت تھوڑے، منہم ان میں سے، ولو اور اگر انہم بے شک وہ، فعلو کرتے، ماں جو یوعظون وہ نصیحت کیے جاتے ہیں، بھی جس کی، لکانا البتہ ہوتا، خیرن بہتر، لہم ان کے لیے، وہ اشدہ اور زیادہ شدید، شین دال دال روٹ ورڈ ہے اس کا، اشدہ زیادہ شدید، تثبیتاً ثا با اور تا روٹ ورڈ ہے، تثبیتاً ثابت قدمی میں، وَإِذَن اور تب، لَآتَيْنَاهُمْ البتہ دیتے، نہ ہم انہیں، مِن لَدُنَّا اپنے پاس سے، أَجْرًا عَظِيمًا بہت بڑا اجر، وَلَا هَدَيْنَاهُمْ اور البتہ ہدایت دیتے، نہ ہم انہیں، صِرَاطٌ مستقیما سیدھے راستے کی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ اور جو کوئی اطاعت کرے اللہ تعالیٰ کی، والرسول اور رسول کی، فَأُولَئِكَ تو یہی وہ لوگ ہیں، مع الذین ساتھ ہوں گے، الذین ان لوگوں کے، انعم اللہ انعام کیا اللہ تعالیٰ نے، علیہم ان پر، من النبیین نبیوں میں سے، والصدیقین اور صدیقین میں سے، والشہداء اور شہداء میں سے، اور والصالحین اور صالحین میں سے، وحسن اور کتنے ہی اچھے ہیں، اولئک یہی وہ لوگ یہ لوگ، رفیقاً بطور ساتھی، رفیق کہتے ہیں دوست کو، ذالکا یہ، الفضل فضل ہے، من اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وکفا اور کافی ہے، باللہ اللہ تعالیٰ، علیما بہت علم والا ہے۔